बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मयार तालीम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल के हवाले से। इससे जो पहले बात की थी हमने वो थी मयार तालीम के हवाले से। ठीक है जी। तो मयार तालीम के ऊपर जब हमने बात की थी तो हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि मयार तालीम होता क्या है, और इसमें हमने ये देखा था कि कम अज़ कम किसी एक ऑलरेडी जो हमारे पास एक स्टैंडर्ड है उसके साथ किसी एक चीज़ को कंपेयर करके उसका मवाजना करके देखना कि आया वो उस मयार पर पूरी उतर रही है या नहीं। इसके अलावा हमने ये देखा था कि मयार तालीम जो है वो दो तरह का होता है, हिंदसी भी होता है और सिफाती भी होता है, जिसको हम क्वालिटेटिव या क्वांटिटेटिव कहते हैं। ठीक है जी। इसके अलावा ये कि हमने ये भी पढ़ा था कि मयार तालीम की 3 सूरतें होती हैं। मयार तालीम जो है वो या तो बढ़ रहा होता है या कम हो रहा होता है या फिर अपनी जगह पर कायम होता है। ठीक है जी। हिंदसी मयार जो है वो फिगर्स में हम बयान करते हैं कि 100 में से इतने नंबर, 10 में से इतने, 20 में से इतने, और जो सिफाती मयार तालीम है उसमें हम उसकी कोई क्वालिटी बयान करते हैं, यानी गुड, बेटर, बेस्ट या फिर बैड, वर्स्ट, पुअर वगैरह। ठीक है जी। तो आज हमने डिस्कस करने हैं तालीमी मयार के ऊपर असरअंदाज होने वाले अवामिल, यानी वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि हमारे यहाँ तालीमी मयार की गिरावट का सबब बन रहे हैं और उसको अपग्रेड नहीं होने दे रहे या ऊपर नहीं आने दे रहे। ठीक है जी। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे असातिज़ा की। अब असातिज़ा के हवाले से हम जानते हैं कि ये तो पिलर होता है। ठीक है ना। तालीमी अमल के अंदर तालीम व तदरीस के हवाले से उस्ताद जो है वो पिलर है, वो बुनियादी और अहम रोल प्ले कर रहा है। अगर तालीमी इदारों में काबिल और बेहतर तरबियत याफ्ता असातिज़ा की मुनासिब तादाद मौजूद नहीं होगी जो तदरीस से लगाव रखते हों और ज़िम्मेदारी और दिल जमी से अपना काम करें या सियासी ताल्लुक़ की बिना पर अपनी ज़िम्मेदारियों से गफलत इख्तियार करें। ठीक है जी। यानी वो कह रहे हैं कि वो टीचर्स जो मुखलिस होकर और ज़िम्मेदारी से काम करते हैं, अगर वो मौजूद नहीं हैं और ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि सियासी ताल्लुक़ की बिना पर अपनी जो है वो ज़िम्मेदारियों से गफलत बरत रहे हैं, तदरीस को मिशन की बजाय माली मनफियत ख्याल करते हैं, यानी उनको सिर्फ सैलरी से लगाव होता है, अपने मजमून पर अबूर ना रखें, तालीम और तरबियत का मौसर इस्तेमाल और इतलाक़ ना करें, ज़ाती ज़िंदगी उनकी तज़ादात का शिकार हो, यानी घर में कोई झगड़े चल रहे हैं या घर में कोई मसले मसाइल हैं उनको तालीमी अमल के ऊपर मुसल्लत कर लें। बच्चों की सही तालीम और तरबियत जो है वो इस सारी सूरत हाल में मुमकिन नहीं है। इसलिए ऐसी सूरत हाल में तालीम का जो मयार है उसमें पस्ती आ जाती है। ठीक है जी। इसके बाद नसाब है। असातिज़ा के बाद तालीमी मयार पर असरअंदाज होने वाली जो अहम चीज़ है वो है नसाब। हम अपने तलबा और असातिज़ा की कारकर्दगी को कैसा और किस मुकाम पर देखना चाहते हैं, नसाब उसका आईनादार होता है। अगर नसाब ही अच्छा नहीं है तो बच्चा चाहे जितनी मर्जी मेहनत कर ले, उस्ताद चाहे जितनी मर्जी मेहनत कर ले, वो स्टैंडर्ड का होगा ही नहीं। जब नसाब स्टैंडर्ड का नहीं है तो बच्चा लर्न क्या करेगा, वो सीखेगा क्या। ठीक है जी। नसाब में दिए गए मकासद और मवाद ही तालीमी मयार का तयन करते हैं। अगर नसाब में मुतय्यन शुदा मकासद तलबा और माशरे की हकीकी ज़रूरियात के मुताबिक ना हो, तलबा को अमली ज़िंदगी के लिए तैयार ना करें, तो इस सूरत में क्या होगा, तालीमी मयार पस्त हो जाएगा। अगर इम्तिहान और नसाब में मुताबिकत ना हो, यानी इम्तिहान कहीं और से लिया जा रहा है, नसाब कहीं और का है, अक्सर बच्चे कहते हैं ना आउट ऑफ कोर्स, आउट ऑफ सिलेबस पेपर आ गया, तलबा इल्म की बजाय नंबरों के लिए कोशां रहें, तख्लीकी काम करने वाले तलबा की सुनवाई ना हो, यानी उनकी कोई बात ही ना सुने या उनको कोई वेटेज ही ना दी जाए और कहें कि बस नहीं, लकीर के फ़कीर बन जाएं, जो जैसे है बस वैसे ही करें। ठीक है जी। इससे क्या होगा कि तलबा की इल्मी महारतें और इक्तिसाब किसी सूरत भी बेहतर नहीं हो सकेगा। जब तलबा की इल्म से दिलचस्पी ही नहीं होगी तो इक्तिसाब यानी उसका सीखना कहाँ से आएगा, लर्निंग कैसे होगी। इल्मी कमाल नहीं होगा तो मयार भी बाकी नहीं रहेगा। अच्छा, इसके अलावा ये कि वालिदैन जो हैं, हम जानते हैं कि बच्चे के 5 घंटे 6 घंटे तो स्कूल में गुजरते हैं, बाकी 18 घंटे वो घर में गुजारता है। ठीक है जी। तो वो 18 घंटों में कौन उसके पास होता है जी, वालिदैन, बहन भाई, अजीज़ रिश्तेदार। ठीक है। घर में रहने वाले अफराद, उनके रवैये, ये सब चीज़ें बच्चे की तालीम के हवाले से बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। वालिदैन का अनपढ़ या कम तालीम याफ्ता होना, तालीम की तरफ उनका मनफी रवैया, ये सब चीज़ें भी मयार तालीम को मुतासर करती हैं। मतलब वालिदैन कंसर्न ही नहीं है,
وہ خود ہی نہیں چاہتے کہ بچہ پڑھے یا اس کی پڑھائی کی پرواہ ہی نہیں کر رہے، تو بچے کو تو ویسے ہی موقع چاہیے، وہ تو کہے گا ٹھیک ہے جی بس میری جان چھٹی ہوئی ہے۔ والدین سر پہ سوار ہوں گے تو بچہ کچھ کرے گا۔ وہ اپنے بچوں کے رجحان، دلچسپی، صلاحیت کے بارے میں علم نہیں رکھتے کہ ان کا بچہ کیا کر سکتا ہے، کیا نہیں کر سکتا۔ ان کی صلاحیتوں کے برعکس ان سے غیر حقیقی توقعات وابستہ کر لیتے ہیں، یعنی ہر بندہ آگے کہتا ہے جی بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے، بس اور کچھ ہو نہ ہو ڈاکٹر بن جائے، بچے میں اتنی ایبلٹی نہیں ہے ڈاکٹر بن جائے۔ اچھا، ایسے مضامین پڑھنے پر اور پروگرامز میں داخلہ لینے پر ان کو مجبور کرتے ہیں جو ان کی صلاحیتوں اور قابلیت سے میچ نہیں کرتے۔ ایسی صورت میں یقینی طور پر طلبہ کی کارکردگی توقعات کے مطابق نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے تعلیمی معیار پست ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سماجی و معاشی حالات، ملک اور معاشرے کے سیاسی، سماجی اور معاشی حالات بھی براہ راست تعلیم کے معیار کو متاثر کرتے ہیں۔ اگر ملک میں سیاسی عدم استحکام ہو، یعنی سیاست جو ہے وہ سٹیبل نہ ہو، لڑکھڑا رہی ہو، ایک لیڈر آ رہا ہے، دوسرا جا رہا ہے، تیسرا آ گیا، چوتھا چلا گیا، ہڑتالیں، ہنگامے، جلد سے جلوس، ان کی وجہ سے زندگی معطل ہو جائے، طلبہ ہڑتالیں کریں، اساتذہ کلاسز کا بائیکاٹ کریں، انصاف نہ ملے، دھونس دھاندلی، سفارش عام ہو، حقدار کو اس کا حق نہ ملے، لوگ غیر مہذب اور غیر اخلاقی ذرائع سے ناجائز مراعات حاصل کریں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا رواج ہو، تو کیا ہوگا؟ طلبہ اور اساتذہ کی توجہ تعلیم سے ہٹ جائے گی۔ طلبہ ناجائز ذرائع پر بھروسہ کریں گے کہ جی رشوت کے بغیر نوکری نہیں ملنی، یہ کنفرم ہے، چاہے مل بھی رہی ہو پھر بھی کہہ دیں گے نہیں مل رہی۔ اساتذہ مادی منفعت یعنی دنیاوی جو منافع ہے اس کے حصول کے لیے کوشاں رہیں، پڑھائی ادارے میں جا رہے ہیں، تھوڑا بہت ٹائم دے رہے ہیں، سیلری مل رہی ہے، ٹیوشن پڑھا رہے ہیں، یہ کر لیا وہ کر لیا، پرائیویٹ ادارے بنا لیے، گاڈ نوز کہ کیا کیا کرتے ہیں، لیکن اپنی اصل ڈیوٹی پہ وہ توجہ نہیں دیتے۔ تعلیمی نظام کے اصول و ضوابط سے ان کا یقین اٹھ جاتا ہے، تعلیمی نتائج خراب آتے ہیں، اساتذہ کی کارکردگی مایوس کن ہو جاتی ہے۔ تو اس صورتحال میں ہم کیسے یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ تعلیمی معیار جو ہے وہ کمی کا باعث نہیں بنے گا؟ اقتصادی یعنی اکنامک کنڈیشنز، اقتصادی صورتحال بھی تعلیمی معیار کو بہت متاثر کرتی ہے۔ تعلیمی اداروں کی اچھی کارکردگی میں اساتذہ اور طلبہ کے علاوہ تعلیمی سہولیات کا بھی بڑا رول ہوتا ہے۔ ادارے کے اندر پانی، بجلی، چار دیواری، کمروں کا موزوں اور مناسب ماحول، طلبہ کی تعداد کی گنجائش کے حوالے سے مطلب ان سے زیادہ بچوں کو بٹھانا، کلاس میں بیٹھنے کی جگہ نہ ہونا، لائبریری، لیبارٹری یا تو موجود نہیں ہے یا اس میں سامان نہیں ہے، جیسا کہ موسٹلی ہوتا ہے۔ جو بیچارے غریب ادارے ہوتے ہیں، اسکول ہو گئے، کالجز ہو گئے، اچھا جی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ تعلم اور تدریس کا عمل بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب سہولیات نہیں ہیں، فیسلٹیز نہیں ہیں، ایکوپمنٹس نہیں ہیں، تو آبویسلی وہ پھر چل چلا والی بات ہو جاتی ہے۔ اس طرح ضروری طبعی اور تعلیمی سہولیات کی عدم موجودگی تعلیمی معیار کو پست کر دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ہے جی انفرادی اختلافات اور عدم مطابقت۔ تو یہ بات ہم جانتے ہیں کہ ہر شخص دوسرے سے مختلف ہے، طلبہ میں بھی انفرادی اختلافات پائے جاتے ہیں، کچھ بچے بہت زیادہ ذہین ہوتے ہیں، کچھ کم ذہین ہوتے ہیں، وہ سماجی اقتصادی اعتبار سے بھی مختلف ہوتے ہیں، یعنی کچھ غریب فیملیز سے آئے ہوتے ہیں، کچھ رچ فیملیز کے ہوتے ہیں، کچھ مڈل کلاس کے ہوتے ہیں۔ اسی طرح کسی خاص مضمون، سرگرمی یا پیشے کی طرف ان کا رجحان ہوتا ہے، لیکن والدین، رشتہ دار، بہن بھائی اپنی پسند یا ناپسند کی بنا پر بچوں کو ایسے مضامین یا پروگرامز میں داخلہ لینے پر مجبور کر دیتے ہیں جو ان کی اپنی دلچسپی، پسند، مہارت، صلاحیت سے مطابقت نہیں رکھتے۔ اس کی وجہ سے بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے، ان کے لیے وہ بوجھ بن جاتی۔ سبجیکٹ چاہے اچھا بھی ہے لیکن اگر انہوں نے اپنی مرضی سے نہیں رکھا تو ان کو اچھی چیز بھی بری لگے گی، وہ کہیں گے یہ کیا مصیبت ہے، یہ کیسا سبجیکٹ ہے، یہ مجھے تو پسند نہیں ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ بے مقصد ہو جائے گی جو تعلیم ہے، بچے کو کوئی ایم ہی نظر نہیں آئے گا کہ میں نے کرنا کیا ہے، میں نے بننا کیا ہے، وہ ایسے فیڈ اپ ہو جائے گا، اکتا جائے گا ایسی تعلیم سے۔ اس سے کیا ہوگا کہ تعلیم کا معیار گر جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ یہ وہ عوامل ہیں، یہ وہ فیکٹرز ہیں جو کہ تعلیمی معیار کی گراوٹ کا سبب ہیں، اور جس ملک، جس معاشرے اور جس تعلیمی نظام کے اندر بھی یہ فیکٹرز منفی انداز میں پائے جائیں گے وہاں پہ تعلیمی معیار جو ہے وہ آٹومیٹکلی گراوٹ یا ڈکریز کا شکار ہو جائے گا۔